तमाम रूहानी अमराज और मसाइल के हल के लिए पीर महमूदुल हसन तौहीदी चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा वला रसूल बअदहु वला मासूम बअदा। अम्मा बाद, मोहतरम भाइयों और बहनों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का हर इसम ही इसमें आज़म है। बहुत सारे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के ऐसे अस्माए मुबारका हैं कि जिनकी मुख्तलिफ़ किस्म की तासीरात हैं, मुख्तलिफ़ उनकी अंदर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफ़ात का ज़हूर है और मुख्तलिफ़ उसकी बरक़ात हैं, उनकी बरक़ात की खैरात मिलती है। तो जिन भाइयों ने, जिन बहनों ने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का इस्म आज़म या ज़ल जलाली वल इकराम पढ़ा और उन्होंने उसकी बरक़ात का मुशाहदा किया, सैकड़ों मैसेज हैं, सैकड़ों वाक़यात हैं, जिनमें से आज हम आपके सामने सिर्फ़ 3 वाक़यात रख रहे हैं। जिन्होंने या ज़ुल जलाली वल इकराम पढ़ा, उनमें से सबसे पहला वाक़या जो आज हमने आपके लिए मुंतखब किया है, ये मक्का मुकरमा का ही वाक़या है। ये हमारे दोस्त हैं, मैं इनका नाम भी आपको बता देता हूँ। वैसे तो हम किसी मरीज़ का नहीं बताते, लेकिन ये एक आलिम हैं, कारी हैं और मक्का मुकरमा के ही बासी हैं। मज़े की बात यह है कि इन्होंने मुझे कोई हफ़्ता 10 दिन पहले मैसेज किया, इसलिए मुझे इनका मैसेज याद था, तो इनका भी वाक़या हमने लिख लिया। कबूतर चौक जो है, हरम शरीफ से आप बाहर निकले बाब फाह से, तो कबूतर चौक के साथ ही आगे 2 सड़कें बनती हैं, वहीं से शुरू हो जाती हैं। एक शारा इब्राहिम खलील है, एक शारा हिजरा है। तो शारा हिजरा से भी रास्ता जाता है अंदर, और शारा इब्राहिम खलील के दरमियान में छोटी सी मस्जिद है। जो हरम के चारों तरफ मस्जिदें हैं, जहाँ पर जुम्मा नहीं होता, ये वहाँ छोटी सी मस्जिद के इमाम हैं, वहाँ जुम्मा नहीं होता, सिर्फ नमाज होती है 5 वक़्त बाजमात। मस्जिद इतनी छोटी भी नहीं, लेकिन ये है कि जुम्मा नहीं होता, क्योंकि बैतुल्लाह में, खाना काबा में जुम्मे का क्राउड होता है, बहुत बड़ा इज्तिमा होता है, इसलिए उसके करीब छोटी मस्जिदों में जुम्मा नहीं होता। तो ये कारी साहब हैं, हमारे पाकिस्तान मुल्तान से हमारे दोस्त भी हैं। तो कारी सईद साहब, इनका मुझे मैसेज आया, कोई 5-6 मिनट का मैसेज था, मैंने सुना, तो उन्होंने इसमें ज़िक्र किया कि मैंने आपकी एक वीडियो देखी, या ज़ल जलाली वल इकराम, जो आपने अमल बताया बैतुल्लाह के हवाले से। तो फरमाने लगे कि वो मैंने उसकी पढ़ाई की, और इन्होंने या ज़ल जलाली वल इकराम को 1000 बार रोज़ाना पढ़ा अपनी मस्जिद में बैठ के। तो कहने लगे कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मुझे इसकी बरकत से बहुत नवाजा, बहुत इसकी बरक़ात दिखाई। वो उन्होंने तफसील मुझे नहीं बताई, लेकिन इनके बकौल के इन्होंने रोज़ाना पढ़ा तो इनके बहुत सारे मसाइल थे। कुछ ये मुनासिब नहीं, 1-2 चीज़ें तो मेरे इल्म में है बतानी। कुछ इनके फ़ाइनेंशियली वहाँ पर बहुत ज़्यादा मसाइल थे, कुछ ये इनके साथ कुछ फ़्रॉड हुआ, कुछ और मामलात थे। तो अल्लाह पाक ने उसमें से इनको निकाला, इनकी मदद की। कुछ कर्ज़ था वो उतर गया, कुछ और इस तरह के मसाइल थे। अल्लाह पाक ने रिज़्क़ के दरवाज़े खोल दिए खैर व बरकत के। इन्होंने या ज़ल जलाली वल इकराम 1000 बार रोज़ाना पढ़ा। दूसरा, ये एक हमारी बहन है लाहौर की ही, मेरे पास आती रही हैं इलाज के लिए। इनके कोई बच्चों का मसला था, कोई जिन्नात वगैरह का। तो इनके हस्बैंड एक बड़े डॉक्टर हैं और इनकी एक अपनी फार्मेसी भी है यहीं लाहौर में। जी, इनका वाक़या है ये। लाहौर में इनकी एक फार्मेसी भी है यहीं पे, और इनके हस्बैंड एक बड़े डॉक्टर हैं। और इन्होंने कहा कि मैंने या ज़ल जलाली वल इकराम रोज़ाना 1000 बार पढ़ा, तो हस्बैंड के साथ कुछ नचाकी थी, वो ख़त्म हो गई। कुछ वो पैसे पूसे ख़र्चा नहीं देते थे घर में, उन्होंने देना शुरू कर दिया, मोहब्बत पैदा हो गई। कुछ बच्चों के इनके तालीमी मसाइल थे, उनके लिए कहने लगी दुआ की। तो बेटी अमेरिका में चली गई है, बेटा भी ऑस्ट्रेलिया में गया तालीम के लिए। कुछ उनमें रुकावटें आ रही थी, तो इन्होंने भी कुछ 3-4 चीज़ें लिखी हैं कि इनको बहुत फ़ायदा हुआ। या ज़ल जलाली वल इकराम 1000 बार रोज़ाना पढ़ के ये दुआ करती रही हैं, उसकी बरकत से अल्लाह ने इनके शौहर के साथ मसाइल ठीक कर दिए, फ़ाइनेंशियली ठीक हुए, और बच्चों के मसले भी। इसी तरह तीसरा वाक़या जो है या ज़ल जलाली वल इकराम का, वो जर्मनी से है हमारी एक बहन। मेरी चूँकि एक मिसेज़ जो है वो
جرمن نیشنلٹی ہے ان کی، مسلمان ہے الحمدللہ، تو آج کل تو ادھر پاکستان میں ہی ہے، پاکستان کے ویزے پہ۔ تو ان کی ایک وہاں دوست ہیں بہت اچھی، تو وہ بھی پاکستانی ہیں، تو جرمنی میں ہیں، ان کے ہسبینڈ بھی ادھر ہیں۔ تو یہ ان کا واقعہ ہے کہ انہوں نے یا ذل جلال والاکرام پڑھا 700 بار روزانہ۔ ان کے پاس ٹائم نہیں ہوتا تھا، انہوں نے 700 بار صبح شام پڑھا، 700 بار روزانہ صبح اور شام پڑھا، جی 700 بار، یعنی 1400 بار انہوں نے روزانہ پڑھا۔ تو ان کے کچھ مسائل تھے وہ اللہ پاک نے حل کیے، کچھ ان کو اچھی جاب مل گئی۔ ان کے 2-3 بچے جو تھے وہ ہسبینڈ کے ساتھ ان کا کچھ مسئلہ چل رہا ابھی بھی ہے، تو وہ بچے ان کو مل گئے اور جاب بھی اچھی مل گئی، پیسوں کا مسئلہ تھا وہ بھی حل ہوا، گھر ان کا کرائے پہ ہے، وہ بہت اچھی جگہ مل گیا، پہلے گھر نہیں تھا۔ جرمنی میں گھروں کے کچھ مسائل ہیں کہ وہاں پہ یوکرائن کی جنگ کی وجہ سے بہت سارے مہاجرین آئے ہیں، بوسنیا سے ہیں، یوکرائن سے ہے، شام سوریہ سے مہاجرین آنے کی وجہ سے، ٹرکی سے لوگ آئے ہیں، اس وجہ سے وہاں پہ گھروں کی قلت ہے، گھر بہت مشکل سے ملتا ہے کرائے پہ بھی جرمنی میں۔ تو ان کو گھر اچھا مل گیا، جاب اچھی ہو گئی، 2 بچے ان کے تھے وہ ان کو مل گئے، ہسبینڈ کے ساتھ ان کے ابھی کچھ مسائل چل رہے ہیں۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے اس یا ذل جلال والاکرام کے اسم اعظم سے بہت محبت ہو گئی ہے، جب تک پڑھوں نہیں سکون نہیں ملتا، اور اس کی بہت برکات دیکھی، بہت اچھے اچھے خواب دیکھے انہوں نے۔ تو انہوں نے کہا کہ مجھے اس اسم اعظم کے ساتھ عشق کی حد تک لگاؤ اور پیار ہے۔ اللہ کے نام سے عشق ہونا چاہیے اسم اعظم کے ساتھ، اور جس کو اللہ کی ذات سے، اللہ کے نام سے عشق اور محبت ہو جائے اسے اور کیا چاہیے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے نام کے ساتھ، اپنے پاک کلام کے ساتھ محبت، عقیدت، مودت اور عشق والا تعلق عطا فرمائے، اور اپنی ذات کا استحضار نصیب فرمائے، اپنی ذات کا یقین نصیب فرمائے۔ تو یہ یا ذل جلال والاکرام کے حوالے سے 3 واقعات آپ کے سامنے رکھے ہیں، اس طرح سینکڑوں واقعات ہیں۔ تو آپ بھی اگر کوئی ایسا عمل کرتے ہیں جس کی آپ نے برکات دیکھی ہوں، جس کے بہت سارے تجربات ہوں آپ کی نظر میں، تو آپ وہ ضرور ہمیں واٹس ایپ پر بھیجیے، وائس میسیج کیجیے، تاکہ ہم دوسرے مسلمانوں کو بھی بتائیں اور آپ کے لیے بھی صدقہ جاریہ بنے۔ اللہ رب العزت ہمیں اپنے نام کی برکت عطا فرمائے۔ آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ بھی یا ذل جلال والاکرام 700 بار چاہے روزانہ پڑھیں، چاہے 300 بار پڑھیں، چاہے صبح شام پڑھیں، چاہے 1000 بار ایک بار پڑھیں روزانہ، یہ آپ کی مرضی ہے، جتنا اللہ آپ کو توفیق دے اتنا آپ پڑھیں۔ اور اس کی ایک خاص بات یہ دیکھیں گے کہ جو بندہ یا ذل جلال والاکرام کا ورد کرتا ہے کثرت سے، اس کو لوگ طرح طرح کے کھانے کھلاتے ہیں، اس کا اکرام کرتے ہیں، اس سے محبت کرتے ہیں، کیونکہ اس اسم اعظم کے اندر اللہ رب العزت کا اکرام کا لفظ ہے، یا ذل جلال والاکرام، اے جلال والی، عظمت والی ذات کہ جو اکرام کرتی ہے اپنے بندے کا، اور اکرام والی ہے اور کرم والی ذات ہے۔ تو اس کے پڑھنے سے لوگوں کے اندر ایک محبت پیدا ہوتی ہے، پھر لوگ اس کے قاری کا اکرام کرتے ہیں، جو اس کو پڑھنے والا اس کا قاری ہوتا ہے اسم اعظم کا، اس کا اکرام کیا جاتا ہے، اس کو کھانے کھلائے جاتے ہیں، تحفے تحائف دیے جاتے ہیں۔ یہ اس اسم اعظم کی ایک خاص برکت ہے۔ تو آپ بھی اللہ کے نام کو پڑھیں اور اللہ کے کلام کی، اللہ کے نام کی برکت حاصل کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔